नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल के जबरन इस्तेहसाल के रियासती दस्तूर और दिवालियेपन से दो चार पाकिस्तानी हुकूमत की ताजिर दुश्मन पॉलिसियों को लेकर कारोबारी तबके में बढ़ते गम गुस्से के गुबार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में मुआशी बदहाली, बेरोजगारी और महंगाई की वजह से तालीमी शरह में मुसलसल गिरावट को लेकर दानिश्वरों में बढ़ती तशवीश के अलावा हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल पर कब्जे के बिल की मंजूरी से गहराया सियासी बहरान। पाकिस्तान में इंपोर्ट्स पर हुकूमती पाबंदी से सरापा एहतजाज, पोल्ट्री फार्म्स के मालिकान। और बेरोजगारी और महंगाई के सबब बदहाल तालीम को लेकर पाकिस्तानी दानिश्वर परेशान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल के जबरन इस्तेहसाल की रियासती पॉलिसी को लेकर पाकिस्तान में गहराए सियासी बहरान का। इसकी वजह रही पाकिस्तान को दिवालियेपन से बचाने के लिए बलूचिस्तान में सोने चांदी के जखीरे रेकोडिक को बैरूनी कंपनियों को बेचने की खातिर चोरी छुपे मंजूर किया गया बिल। इस फरेब और नाइंसाफी पर वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत में इत्तेहादी जमात BNP और JUI ने सियासी हिमायत से दस्तबरदार होने की धमकी दे दी है। पाकिस्तान में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की तानाशाही के खिलाफ सियासी यलगार देने वाले साबिक वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत को नो कॉन्फिडेंस मोशन के जरिए हटाने के लिए 1 दर्जन से ज्यादा अपोजिशन जमातों को मुत्तहिद किया गया और फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन के जरिए इमरान खान को बरतरफ करके कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत बनाई गई। पाकिस्तान में शहबाज शरीफ की हुकूमत साजी में सरदार अख्तर मेंगल की BNP समेत बलूचिस्तान की दीगर सियासी जमातों ने अहम किरदार अदा किया। यही वजह रही कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनकी हुक्मरान जमात के लीडरान BNP यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के चेयरमैन सरदार अख्तर मेंगल समेत तमाम लीडरान को बलोचों की महरूमियां दूर करने के वायदे करते रहते। बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल पर बलोचों को हके हाकिमत देने की यकीन दहानियां कराते रहे। लेकिन हस्बे दस्तूर पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मुआशी दिवालियेपन से बचने के लिए बलूचिस्तान के बेशकीमती कुदरती वसाइल और मादनियात की सौदेबाजी की साजिशें तेज करके फरेबी फितरत वाज़ेह कर दी। सिंध असेंबली ने और बलूचिस्तान असेंबली ने सिंध पे कोई मजबूरी नहीं थी। सिंध असेंबली ने सिर्फ और सिर्फ भाईचारा निभाने के लिए बलूचिस्तान असेंबली की करारदाद का साथ दिया और कहा कि अगर बलूचिस्तान असेंबली ने यह करारदाद पास की है तो हम भी करते हैं। और ये पाकिस्तान के और बलूचिस्तान के अवाम के मफाद में करारदादें पास की गई। वजह यह थी कि इस प्रोजेक्ट के लिए खास तौर पे जिनसे सेटलमेंट हुई उनकी ये शर्त थी और ये शर्त पे वो किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं थे कि वफाक पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान इस मंसूबे की सॉवरन गारंटी दे ताकि इस मंसूबे को कोई नुकसान ना पहुंचे। इस नीयत से ये लॉ लाया गया, यकीन मानिए कोई दूसरी नीयत नहीं। पाकिस्तानी पार्लियामेंट में वजीर कानून आजम तारड़ की जानिब से बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल खुसूसन सोने चांदी और हीरे जवाहरात जैसे बेशकीमती मादनियात की कानों से मालामाल रेकोडिक्स पहाड़ियों को $8 अरब में बैरूनी कंपनी को सौंपे जाने के लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट बिल 2022 पेश किया गया। लिहाजा इस बिल को चोरी छुपे पेश किए जाने पर BNP, BAP और JUI समेत कई इत्तेहादी जमातें हैरान रह गईं और उन्होंने इस बिल की सख्त मुखालफत की। जब से ये मुल्क वजूद में आया है कोई भी ऐसी हुकूमत नहीं रही है जिसने उस गंगा से जो है बलूचिस्तान की गंगा से हाथ न धोए हों, चाहे वो
معاہدات ہوں، چاہے وہ پولیٹیکل ایشوز ہوں، چاہے وہ آپ کے سرمایہ کے معاہدات ہوں، کوئی بھی ایسی حکومت کو مجھے خیال میں نام نہیں دیا جا سکتا جس نے بلوچستان کو اس ملک کا حصہ سمجھا ہو۔ ہاں، بلوچستان کے وسائل کو مال غنیمت سمجھا گیا ہے، بلوچستان کے ساحل کو جو ہے مال غنیمت سمجھا گیا ہے، لیکن بلوچستان کے لوگوں کو یتیم اور اناتھ سمجھ کر ان کے ساتھ وہ رویہ رکھا گیا ہے۔ بلوچستان کے ڈیرہ بختی علاقے سے نکلنے والی سوئی اور سی پیک و گوادر پورٹ جیسے چائنیز منصوبوں کا حوالہ دیا بی این پی کے چیئرمین سردار اختر مینگل نے، اور ان منصوبوں کی آڑ میں بلوچستان کے قدرتی وسائل اور بیش قیمتی معدنیات پر جبرن قبضے کے خلاف اٹھ رہی آواز کو دبانے کے لیے بلوچ قوم کی نسل کشی کی بڑھتی سازشوں کو بے حد افسوسناک بتایا۔ ہم یہ سمجھے شاید بلوچستان میں جو سونے کے ذخائر ہیں یا تانبے کے ذخائر ہیں یا جو چاندی کے ذخائر ہیں وہ بلوچستان کے لوگوں کی قسمت بدلیں گے۔ بلوچستان کا جو 800 کلومیٹر کا جو ساحل ہے وہ بلوچستان کے لوگوں کی قسمت میں ایک اہم تبدیلی لائے گا، لیکن شومی قسمت انہی وسائل کی وجہ سے ہماری جو ہے نوجوان اٹھائے جا رہے ہیں، ہمیں جو ہے زندہ قبروں میں، ہمارے نوجوانوں کو زندہ قبروں میں دھکیلا جا رہا ہے۔ ساحل کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ ساحل پہ حق ہمارا ہونا چاہیے، لیکن حق ہم اپنی جگہ پر ہم کہتے ہیں کہ جی اس سرزمین سے نکلنے والی معدنیات پہ حق سب سے پہلے حق ہمارا ہونا چاہیے۔ آپ نے اپنے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جہاں سے بھی کوئی وسائل نکلیں گے سب سے پہلے حق اس علاقے کا ہوگا، لیکن ہمیں حق کس طرح دیا جاتا ہے؟ اسی زمین کے تہ میں ہمیں زندہ دفنایا دیا جاتا ہے یا گاڑ دیا جاتا ہے۔ پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان اور سندھ صوبے کی اسمبلیوں میں اپنے قدرتی وسائل سمیت تمام ٹیکس وصول کرنے کے اختیارات دیے جانے کے بل کی پرزور مخالفت کے باوجود منظوری پر گہری تشویش کی بلوچستان نیشنل پارٹی کے چیئرمین سردار اختر مینگل نے، اور ان بل کو پاکستان میں صوبائی حکومتوں سے تمام اختیارات چھین کر 1 یونٹ یعنی صدارتی نظام کی خطرناک منصوبہ بندی قرار دیا۔ یہ جو آج امینڈمنٹ لائی گئی ہے، آج پیپلز پارٹی کے ہمارے ممبران یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، 18th امینڈمنٹ میں ان کا ایک بہت اہم رول رہا ہے، لیکن مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ 18th امینڈمنٹ جس میں پیپلز پارٹی کا اہم رول ہے، اسی 18th امینڈمنٹ کو رول بیک کرنے کے لیے آج اس کی شروعات ہو رہی ہے۔ یہ آج واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ تاریخ میں لکھے جائیں گے، اور میرے وہ قابل احترام دوست جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، جنہوں نے 18th امینڈمنٹ لائی، یہ اختیارات آج مرکز کو دے کر تو ڈکلیئر کر دیں، ان صوبوں کے نام ختم کر دیں، پھر 1970 سے پہلے والی پوزیشن لے آئیں، 1 یونٹ بنا دیں، تمام صوبوں کو بلوچستان کا نام ختم کر دیں، سندھ کا نام ختم کر دیں، کہ خیبر پختونخوا کا نام ختم کر دیں، پنجاب کا نام ختم کر دیں، 1 یونٹ بنا لیں۔ پاکستان اور چین کی جانب سے سونے چاندی اور تانبے کے ذخائر سے مالا مال ریکوڈک پر قبضے کی بڑھتی سازشوں نے بلوچستان کے لوگوں کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچا دیا ہے، کیونکہ پاکستانی ریاست اور چائنیز کمپنیاں بلوچستان کے قدرتی وسائل و معدنیات کی لوٹ خسوٹ تو کر رہی ہیں، لیکن بلوچستان کی صوبائی حکومت اور عوام کو اس کا مناسب معاوضہ دینے کی بجائے انہیں روزی روٹی تک سے محروم رکھنے کی ظالمانہ حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان کے لوگ بھی پاکستان سے بنگلہ دیش کی طرح الگ آزاد وہ خود مختار بلوچستان حاصل کرنے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ گزشتہ 7 دہائیوں سے آئی ایم ایف سمیت دیگر بیرونی ملکوں کے قرضوں پر منحصر پاکستان اب معاشی طور پر دیوالیے پن کے دہانے پر پہنچ چکا ہے۔ پاکستان میں سنگین صورتحال کے لیے معاشی تجزیہ کار فرقہ پرستی اور دہشت گردی کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کو قصوروار مان رہے ہیں۔
لیکن شدید معاشی بحران سے دوچار پاکستان میں شہباز شریف کی حکومت نے امپورٹس پر پابندی اور ٹیکسوں میں بے تحاشا اضافہ کر کے کاروباری طبقے کو احتجاج پر مجبور کر دیا ہے۔ یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے، اور اسلام آباد کی سڑکوں پر چیخو پکار کر رہے پاکستان میں پولٹری فارم صنعت سے وابستہ تاجران و کاروباری۔ پاکستان پولٹری فارمز ایسوسی ایشن کے مشترکہ بینر تلے اسلام آباد میں سراپا احتجاج تاجروں نے کہا کہ خستہ حال معیشت سے بوکھلائی وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت ان کا گلا گھونٹنے پر اتر آئی ہے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستان میں فوڈز ڈپارٹمنٹ نے مرغیوں کی خوراک کے لیے بیرونی ملکوں سے امپورٹ کی گئی سویابین اور کینولا کی کھیپیں ضبط کر لی ہیں۔ نتیجتاً پاکستان میں پولٹری صنعت پر گزر بسر کرنے والے لاکھوں خاندانوں کو روزی روٹی کے لالے پڑ گئے ہیں۔ جی ہم احتجاج کر رہے ہیں سویابین کی جو انہوں نے جو سپلائی جو روکی ہوئی ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ نے کراچی پورٹ پہ، اس کی وجہ سے پوری پولٹری انڈسٹری جو ہے اس وقت خطرے کا سامنا کر رہی ہے، جس کے ساتھ 30 لاکھ لوگوں کا روزگار ہے پاکستان میں، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے فیڈ نہیں ہے تو مرغی بیچاری مر رہی ہے، مرغیاں مر رہی ہیں، لوگوں کا روزگار ہے اس سے وابستہ ہے۔ صرف ایک بندے کا روزگار سے اس کے آگے 10 اس کے فیملی ممبران ہوتے ہیں جن کو ملتا ہے نان نفقہ جن کا ہوتا ہے۔ اس کے لیے ہم احتجاج کر رہے ہیں کہ سویابین کی سپلائی وہاں سے بحال کی جائے تاکہ فیڈ کی پروڈکشن کی جا سکے اور مرغیوں کو بچایا جا سکے، پولٹری انڈسٹری کو بچایا جا سکے۔ ہمارے کچھ شپ ہیں جو ہماری فیڈ مل کمپنیوں کے، جس میں سویابین ہے، کنولا ہے، وہ کراچی پورٹ کے اوپر گورنمنٹ ریلیز نہیں کر رہی، کچھ معاملات ہیں، لیکن یہ معاملات تقریباً کوئی 4-6 مہینے سے چل رہے ہیں۔ جتنا سٹاک ہماری کمپنیوں کے پاس ہمارے گوداموں میں پڑا تھا وہ سارا کنزیوم ہو گیا ہے۔ آگے ہمیں مزید فیڈ بنانے میں بہت زیادہ پریشانی ہے، اس کی وجہ سے فارمر بھی پریشان ہے، فیڈ مل نہیں رہی اور مرغی ساری فارموں کے اندر بھوکی ہے، اور لیئر ہماری جو انڈسٹری ہے وہ آخری مراحل پہ پہنچ گئی ہے، 10% تک مارجن ہے۔ اگر یہ فیڈ ہمارا جو را مٹیریل کنولا اور سویابین وہاں پہ کھڑا ہے، اگر اس کو نہ ریلیز کیا گیا تو لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ بے روزگار ہو جائیں گے، اور اربوں روپے کی یہ انڈسٹری ہے جو ہمارے ملک کی پروٹین کو پورا کرتی ہے، اور جس کے اندر سکلڈ لوگ بھی ہیں، لیبر کلاس بھی ہے، اور بہت سارے شعبے کے لوگ ہیں، اور یہ ڈائریکٹ ہی افیکٹ کرتی ہے بینکنگ سیکٹر کو بھی اور ٹیکس سیکٹر کو بھی۔ یہ سچائی ہے کہ ڈالر کے مقابلے پاکستانی روپے میں ریکارڈ توڑ گراوٹ کی وجہ سے دیوالیے پن کے بڑھتے خطرات پر وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت نے پہلے ٹیکسوں میں بے تحاشا اضافہ کیا اور بعد میں بیرونی ملکوں سے خریدے جانے والے سینکڑوں ضروری اشیاء کی امپورٹس پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی حکومت نے اس فیصلے کی خلاف ورزی کر کے پورٹ سٹی کراچی کے بندرگاہ پر بیرونی ملکوں سے پہنچے درجنوں کنٹینرز ضبط کر لیے ہیں۔ ان کنٹینرز میں لاکھوں ٹن کی مقدار میں سویابین اور کینولا میل کی بڑی کھیپیں بھی شامل ہیں۔ جو سویابین کے جہاز کھڑے ہوئے ہیں سمندر میں، کچھ آن لوڈ ہو چکے ہیں، کچھ لوڈ کھڑے ہیں ابھی، اس میں تقریباً کوئی 4-4.5 لاکھ ٹن مال پورٹ پہ کھڑا ہے۔ اس کی وجہ سے سب سے پہلا جو ہے پورٹ ہی ڈسٹرب ہوگی بہت زیادہ، کیونکہ ہماری فیڈ کا 30 سے 35% صرف سویابین اور کنولا اس میں استعمال ہوتا ہے، اور وہ دونوں چیزیں رک گئی ہیں۔ ہمیں پولٹری کے لیے اس کا کوئی نیم البدل ہمارے پاس نہیں ہے فیڈ بنانے کے لیے۔ اس کے لیے ہم لوگوں نے کافی لوگوں سے، منسٹروں سے بھی، وزیر اعظم سے بھی اپیل کی ہے، اخباروں میں بھی اپیل چھپی ہے، ٹی وی بھی آ رہی ہے، لیکن ابھی تک اس کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ ہم آپ لوگ کے توسط سے ایوان بالا تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ خدا را یہ اس انڈسٹری کے ساتھ 20 لاکھ لوگ وابستہ ہیں، 20 لاکھ لوگوں کی آگے فیملیاں ہیں، تو یہ بہت بڑا ایک کرائسس آ جائے گا، ان ایمپلائمنٹ کا بھی اور پاکستان میں فوڈ کرائسس کا بھی۔
पाकिस्तानी इख्तिदार पर काबिज वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत खुसूसन फूड्स डिपार्टमेंट के अड़ियल रवैये से परेशान पाकिस्तान पोल्ट्री फार्म्स एसोसिएशन की जानिब से कराची प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफी बिरादरी से मुखातिब पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के ओहदेदारों ने बताया कि अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत ने कराची पोर्ट पर रोके गए सोयाबीन और कैनोला मील्स के कंटेनर्स फिल फॉर नहीं छोड़े तो पूरे पाकिस्तान में प्रोटीन फराहम करने वाले मुर्गी के गोश्त और अंडे की किल्लत का बहरान बेहद संगीन सूरत इख्तियार कर जाएगा और पाकिस्तान में खाने पीने की चीजों की आसमान छूती कीमतों और ब्लैक मार्केटिंग को लेकर परेशान गरीब लोगों की मुश्किलें मजीद बढ़ जाएंगी। मतलब हमारे शेडों के अंदर मुर्गी है लेकिन खिलाने के लिए उनको फीड नहीं है और उसके बाद एम्प्लॉइज को देने के लिए सैलरीज नहीं है। मिलों वाले ऑलरेडी फंसे हुए हैं, उनके ऊपर बैंकिंग का प्रेशर है, वो लोग हमसे पेमेंट्स डिमांड करते हैं। हम अपने फ्लॉक बेचेंगे, हमें कुछ प्रॉफिट होगा, कुछ अपने पास पैसे रखेंगे, कुछ हम अपनी इंडस्ट्री को देंगे, वो आगे चलेगी। लेकिन अभी टाइम बिल्कुल खत्म हो गया है। मतलब ये लोग यहाँ पे स्टे करने को भी रेडी हैं। अभी अगर ये कहना कि रात को हो जाएगा, सुबह हो जाएगा, या फिर गवर्नमेंट साथ बैठ के कुछ उनके सीनियर्स हमारे लोग बैठेंगे, गुफ्तगू करेंगे, ये गुफ्तगू पिछले 50 साल से ऐसे सिस्टम चल रहा है। ये क्या हुआ कि एक महीने के अंदर अंदर इन्होंने सारी चीजों को चेंज कर दिया। हम लोग ये चाह रहे हैं कि अगर कोई नेगोशिएशन करनी है, कोई अपने नए रूल्स बनाने हैं, वो बनते रहेंगे साथ साथ। एटलीस्ट लोगों को भूखा तो ना मारे, मुर्गियों को भूखा तो ना मारे। हमारी करोड़ों रुपए की जो इन्वेस्टमेंट फार्मों के अंदर है, हम वो किधर लेके जाएंगे? हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है। पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के ओहदेदारों और पोल्ट्री इंडस्ट्री से जुड़े सनतकारों ने कहा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत मुआशी हालात में बेहतरी लाने के दावे करती रही, लेकिन IMF से कर्जे की खुफिया डील के तहत सरेंडर कर चुकी शहबाज शरीफ की हुकूमत की ताजिर दुश्मन पॉलिसियों ने 6-7 महीने में ही पाकिस्तान को दिवालियेपन के दाहने पर लाकर खड़ा कर दिया है। यही वजह है कि मुआशी बदहाली की वजह से पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और अशियाए खुर्दनी की आसमान छूती कीमतों को लेकर हर तरफ हाहाकार मच रहा है। तभी तो पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी PTI के लीडरान और सियासी कारकुनों ने शहबाज शरीफ हुकूमत को हटाने के लिए मुल्क गिर एहतजाजी मार्च और रैलियों का सिलसिला तेज कर दिया है। PTI के लीडरान और कारकुनान पाकिस्तान को दिवालियेपन से बचाने के लिए आम इंतखाबात कराने की मांग कर रहे हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है पाकिस्तान में बदहाल तालीम की हुकूमती अनदेखी पर माहिर तालीम की तशवीश। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के सिंध सूबे के दादू जिले की तहसील में मुकीम दरख्तों के मकड़ियों के जाल की चादर ओढ़ लेने पर इलाका मकीनों में खौफ व दहशत बढ़ गई है। मकामी बाशिंदों ने बताया कि पूरे इलाके में मौजूद दरख्तों पर मकड़ी के जालों की भरमार से खवातीन और बच्चों को सिर्फ रात में ही नहीं बल्कि दिन में भी बाहर आने जाने में बेहद डर लगा रहता है। लेकिन कई बार शिकायत के बावजूद हुकूमत और इंतजामिया पूरी तरह लापरवाह है। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की असेंबली की तहलील के मसले पर हुक्मरान जमात PMLQ और साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी PTI लेन देन पर उतर आई। इस बारे में पंजाब सूबे के वजीर आला चौधरी परवेज इलाही और उनके बेटे मुनीस इलाही ने सदर आरिफ अलवी के अलावा इमरान खान से अलग अलग मुलाकातें की। इन मुलाकात के दौरान परवेज इलाही और मुनीस इलाही ने इमरान खान से सवाल किया कि असेंबली तहलील करने के बाद आइंदा आम इंतखाबात में उनकी पार्टी PMLQ यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम को कितनी सीटें दी जाएंगी। इस पर इमरान खान ने PMLQ को मुतमईन करने की यकीन दहानी कराई। पाकिस्तान
کے जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान के कुछ लाख इलाके में मोटरवे पुलिस ने ट्रैफिक कवानीन की खिलाफवर्जी करने पर मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ कार्रवाई की। इस मौके पर बलूचिस्तान पुलिस के आला अफसरान ने मीडिया को बताया कि उन्होंने मकामी लोगों की शिकायत पर इस कार्रवाई का सिलसिला शुरू किया है। उन्हें शिकायत मिली थी कि हैरत अंगेज करतब दिखाकर इनाम के तौर पर चंद पैसों की खातिर कम उम्र नौजवान मोटरसाइकिल पर वन व्हीलिंग राइडिंग करते हैं। इससे अक्सर पेश आने वाले हादसात में कई नौजवानों की जानें तलफ हो चुकी हैं। यही वजह है कि इंसानी जानों को बचाने के लिए उन्हें एक्शन का फैसला लेना पड़ा। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की पार्टी पीटीआई के लीडरों ने वॉलंटियर रिटायरमेंट लेने वाले खुफिया एजेंसी आईएसआई के साबिक चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को सियासत में आने की पेशकश की। पंजाब सूबे के चकवाल शहर में रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के फार्म हाउस पर पीटीआई के लीडरों की पार्टी में शमूलियत की दावत की खबरें मीडिया की सुर्खियों में छाई रहीं। लेकिन फैज हमीद ने इन खबरों की तरदीद करते हुए वाज़ेह किया कि वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान या किसी भी पार्टी में शमूलियत नहीं करेंगे और न ही उन्होंने सियासत में आने का कोई इरादा किया है। काबिल गौर बात यह है कि पाकिस्तानी फौज के साबिक सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से पहले आईएसआई के चीफ के ओहदे से हटाने और बाद में सैयद आसिम मुनीर को नया आर्मी चीफ बनाने से नाला होकर फैज हमीद वॉलंटियर रिटायरमेंट ले चुके हैं। पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के सियासी कारकुनों की जानिब से बलूचिस्तान के कबायली इलाके में पाकिस्तानी फौज के खिलाफ पैदल लॉन्ग मार्च किया गया। अफगानिस्तान की सरहद से सटे चमन इलाके से शुरू हुए इस पैदल मार्च की वजह रही पाकिस्तानी फौज की तरफ से पीटीएम के चेयरमैन मंजूर अहमद पश्तीन के बलूचिस्तान में दाखिले पर लगाई गई पाबंदी। यही वजह रही कि पीटीएम के सरबराह मंजूर पश्तीन की बलूचिस्तान जलसे में आमद पर पाबंदी को पश्तून कारकुनान कई किलोमीटर लंबे पैदल मार्च के दौरान पाकिस्तानी फौज के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते रहे और बाद में उन्होंने हाईवे पर एहतजाजी धरना देकर आमदो रफ्त को जाम कर दिया। अब एक बार फिर रुख करते हैं पाकिस्तान की इक़्तिसादी राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में तालीमी शोबे की बदहाली को लेकर दानिश्वर तबके में बढ़ती तशवीश का। इस सिलसिले में आज आपको मिलवाते हैं अब्दानी फाउंडेशन के बानी और एजुकेशन बोर्ड ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन अब्दुल मजीद अब्दानी से। पाकिस्तानी माशरे में तालीम के तई बेदारी लाने के लिए रजाकाराना तौर पर तहरीक चला रहे अब्दुल मजीद अब्दानी बढ़ती बेरोजगारी और गुर्बत को लेकर बेहद फिक्रमंद हैं। पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें गुज़श्ता 75 बरसों से सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत नौजवान नस्ल को तालीम के बुनियादी हक से महरूम रखने की साजिशें कर रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान के चारों सूबों में सरकारी स्कूलों और असातीज़ा की बेहद कमी की वजह से बेशतर गरीब खानदानों के बच्चे प्राइमरी तालीम तक हासिल नहीं कर पाते और बचपन से ही बंधुआ मजदूरी की दलदल में फंसे रहते हैं। लेकिन आलमी वबा कोविड-19 और फिर सैलाबी तबाहकारियों की वजह से पाकिस्तान में तालीमी शोबे की हालत मजीद खराब हो चुकी है। लिहाजा पाकिस्तान में सरकारी स्कूलों की बहाली के तई हुकूमती बेहिसी को लेकर सिविल सोसाइटी में गम और गुस्से की लहर जोर पकड़ रही है और पाकिस्तान में तालीमी शोबे की बदहाली मुसलसल अनदेखी ने दानिश्वर तबके में तशवीश बढ़ा दी है। जिन बच्चों ने स्कूल छोड़ दिया उसके लिए बाकायदा एक मूवमेंट चलाई जाए। हम इतनी बड़ी बड़ी दावतें करते हैं, रमज़ान में हम निकालते हैं ज़कात। देखो ज़कात ज़रूरी तो नहीं है कि आप सिर्फ रमज़ान निकालें, रमज़ान के अलावा ये बात बराबर है, रमज़ान में आपको 70 गुना सवाब मिलता है। लेकिन लोग क्या ये मदद के लिए रमज़ान में इंतज़ार करेंगे? ये नहीं। ये अगर हम कलेक्टिव बेस पर जितनी भी हमारी चल रही हैं, जैसे सैलानी चला रहे हैं माशाल्लाह, वो वर्ल्ड वेलफेयर चला रही है, वो अपनी इसी अंदाज से जितनी भी सोशल जमातें हैं वो एक निकालें, एक मूवमेंट बनाएं और सिर्फ ये मूवमेंट बनाएं कि वो बच्चियाँ वो बच्चे जो फीस की वजह से घर पे बैठ गए बाकायदा तहकीकात करें और इन बच्चों को इस तरह का कोई करें तो जो लोग जिनकी अपनी जमातें बनी हुई हैं मदद मिल रही है अलग बात है, जिनको मदद नहीं मिल रही है, जिनका बेचारों को कोई पुरसान हाल नहीं है, उनके लिए एक मूवमेंट कायम की जाए और उन बच्चों को दोबारा स्कूल में दाखिल किया जाए। ये हमारा सिस्टम जो कैम्ब्रिज सिस्टम है ये,
اور ایک سسٹم میٹرک کا ہے. کیمبرج کے سسٹم میں آپ دیکھیں 30, 35, 40 ہزار فیس لے رہے ہیں. لوگوں کو ایسا لگ رہا ہے کہ یار ہمارا ملک بڑا آسودہ ہے. اگر ہم صرف ڈیفینس میں دیکھیں اور پوسٹ علاقوں میں دیکھیں تو آپ کو ایسا لگے گا کہ ہمارا ملک ماشاءاللہ وہ کیا ملک ہے ہمارا. ڈیفینس میں جو لوگ خریدی کر رہے ہیں یہاں خریدی کر رہے ہیں. اور اس کی عوض آپ آ جائیں ذرا اولڈ سٹی میں. ایک وسیم بھائی ایک بات بتا دوں, ایک خاندان کی تنخواہ 25,000 روپے لے لیں آپ, اور 25,000 میں سے کم از کم یہ کہ اگر اب وہ 12,000 کا بل دے دیتا ہے, 8,000 کا وہ یہ دے دیتا ہے اپنا الیکٹرک کا, 12,000 الیکٹرک بل دے دے, گھر کا کرایہ دے دے. اب 5,000 میں ان کو گھر کے چولہا چلانا ہے. تو جب یہ پیٹ میں کھانا ہی نہیں جا رہا ہے تو تعلیم کہاں جائے گی؟ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ایسے خاندان ہیں جن کی بچے اسکول میں آ نہیں رہے ہیں. میں نے کہا بیٹا آپ کے تو 5 بچے اسکول آ رہے تھے, ابھی 2 آ رہے ہیں. بولے سر ہم 2 کی فیس ہی نہیں دے سکتے. یہ تو ایک میں اپنے حساب سے بتا رہا ہوں. اور یہ پورے کے پورے علاقے میں اولڈ سٹی میں اتنے بچے گھر پہ بیٹھ گئے ہیں, اور خاص کر بچوں کو تو والدین نے بٹھائی دی ہے کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ لڑکوں کو پڑھانا ہے لڑکیوں کو نہیں پڑھانا ہے. اب اصل ایجوکیشن جو ہے نا, اگر معاشرے کو بنانا ہے تو آپ دیکھ لیں اصل ایجوکیشن بچوں کی تعلیم ہے. لڑکوں کی تعلیم اگر نہیں لیا تو پنکچر کی دکان کھول لے گا, وہ ہوٹل میں نوکری کر لے گا, کہیں جا کر پلمبر بن جائے گا, کچھ بن جائے گا. لیکن یہ بچیاں جو ہمارے نہیں پڑھیں گی, وہ غریب خاندان ہیں اور بچیاں گھر پہ بیٹھ گئیں, تو بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ بچوں کا مستقبل تو میں یہی دیکھ رہا ہوں نا کہ بچے اگر تعلیم یافتہ نہیں ہوتے ہیں اس کے بعد اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے. خاص کر لڑکوں کا ایک بچہ. اور ایک بات بتا دوں آپ ہمارے ملک کے, ان کا جو اسکول پڑھ نہیں رہے, اب دیکھیں آپ ایک موبائل چوری کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس کو تو ہم مار ڈالتے ہیں. کیونکہ اب اس کی جو بھی ڈکیتی کرتا ہے, چوری کرتا ہے, اس کا پیسہ اس کو مارے نہیں, اس کا پیسہ منظر پوچھیں کہ بیٹا آپ نے یہ کام کیا کیوں شروع کیا؟ کیا تمہاری ماں گھر میں بھوکی تھی؟ کیا تمہارا باپ بھوکا تھا؟ کیا گھر میں کھانے کا نہیں؟ ہم اس کو پولیس کے حوالے نہیں کرتے. بڑے بڑے ہمارے ملک میں اسکینڈل ہوتے ہیں, کورٹ میں چلتے ہیں نا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.